अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें मेरे उस अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू को लायक और ज़ेबा हैं कि जिस पाक परवरदिगार ने आज मुझे अल्हम्दुलिल्लाह तिरुपति जामिया जो इस्लामिक कॉलेज है लड़कियों की, और मेरा एक ख्वाब और मेरा एक ड्रीम भी है। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं सुबह 10 बजे अल्लाह के फजल व करम से पहुंची तो मेरे सारे बच्चे फूल हाथ में पकड़कर मुबारकबादी देने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह खड़े हो गए थे। अल्लाह के फजल व करम से जो है ख़ास कर से बहुत ही मुझे आज खुशी महसूस हुई, और मैं देख रही थी कि एक वक्त में मैं इस खाली ज़मीन पर खड़ के अल्लाह से दुआ करती थी कि ऐ अल्लाह इन बच्चियों के लिए तालीम के तमाम चीज़ों के सहूलियत मुहैया फरमा, और मुझे इनको बहुत पढ़ने वाले बनाना है और इनको दीन वाले बनाना है और दुनिया की भी तालीम इनको देना है। तो आज माशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से कल बच्चों का एनुअल फंक्शन है, जिसमें 30 से ज़्यादा बच्चे पोस्ट ग्रेजुएशन अल्हम्दुलिल्लाह किए हैं, और ग्रेजुएशन के भी 50 लड़कियां तक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उनको ये साल कंप्लीट नहीं, इंशाअल्लाह नेक्स्ट ईयर होगा। मगर बहुत ही बड़ी खुशी हो रही है कि एक वक्त में इस जामिया में सिर्फ़ 6 बच्चियां थे, और 6 बच्चियों के साथ जो है मैंने इसको शुरू किया था 1998 में। आज अल्लाह के फजल व करम से 1000 लड़कियां यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह तालीम हासिल करते हैं, और दीन के साथ दुनियावी तालीम भी हासिल करते हैं। और इनको मैं इंशाअल्लाह ये चाहती हूँ कि दीन में दुनिया में भी ये आगे कामयाब रहे, और वो अपने अल्लाह को पहचानने के साथ साथ जो है अपने माँ बाप का हक़ अदा करने वाले, रिश्तेदारों का हक़ अदा करने वाले और बुराई से बचने वाले, अच्छे अखलाक व किरदार वाले बने। ये मेरी पूरी ख्वाहिश थी। मेरे अल्लाह का करोड़ों मरतबा बेहिसाब शुक्र है कि मेरे अल्लाह ने मेरी इस ख्वाहिश को पूरी की। अल्लाह रब्बुल आलमीन, मेरी शुरुआत इसी जामिया से हुई थी, और इसी जामिया के मकसद से मैंने बिज़नेस भी शुरू किया, मैंने हर चीज़ शुरू किया इन्हीं बच्चों के लिए। मगर हालात कई तरह के आ गए, कई मुश्किलें आ गए, मगर सुबहान अल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने इस हरे भरे गुलदस्ते को अल्लाह ने क़ायम रखा, और इस जामिया को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़ायम रखा, और मेरे तालिबात को अल्लाह ने कभी भी इल्म में कमी नहीं आने दिया। और ये तमाम मेरे बच्चियाँ जो है अल्हम्दुलिल्लाह तालीम को हासिल करके बहुत ही ज़्यादा जो है खुश होते हैं, और आइंदा के दिनों में इंशाअल्लाह इनके लिए मैं लॉ कॉलेज भी खोलना चाहती हूँ, जो बच्चियाँ जो है देश के लिए भी काम करें और इंसाफ के लिए काम करें, और कई नाइंसाफ़ लोगों को इंसाफ भी दिलाएं। आज हम दुनिया का इल्म तो बहुत ज़्यादा पढ़ा लेते हैं, बच्चों को डॉक्टर भी बना लेते हैं, इंजीनियर भी बना लेते हैं, मगर उनके अंदर अखलाक, किरदार, माँ बाप का अदब, बड़ों का अदब, अल्लाह के अहकाम, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा उनके पास नहीं होता है। तो समझ जाओ कि जब इंसान के अंदर अखलाक और किरदार नहीं होते हैं तो कुछ भी नहीं होता है। तो आज माशाअल्लाह जामिया में विज़िट करके आज मैं पहुंची यहाँ पर, क्योंकि कल एनुअल फंक्शन है। तो अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि बच्चे बड़ी खुशी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह सारे बच्चे मुझे वेलकम कहने के लिए, मुबारकबाद बोलने के लिए हाथों में फूल पकड़ कर आए। और ये मेरे मासूम से फूल से जैसे बच्चे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन को कामयाबी अता फ़रमाए और हमेशा हमेशा के लिए कामयाबी अता करे। आज इस जामिया से अल्लाह के फजल व करम से 2000 से ज़्यादा तालिबात जो है तालीम को हासिल करके ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, जिसको आलिमियत और फ़जीलत कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये सब को तालीम हासिल करके माशाअल्लाह दुनिया के कोने कोने में हमारे बच्चियाँ दावत का काम भी कर रहे हैं, दीन का काम भी कर रहे हैं, लोगों की खिदमत भी कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को भलाई पहुँचाने का भी काम कर रहे हैं। तो ये सब सोच कर जो है
مجھے بہت ہی بڑی خوشی محسوس ہوئی. تو اس لیے میں یہ خوشی کو آپ سب کو بتانا چاہی کہ یہ خوشی کتنی بڑی خوشی ہے. جو ہمارے سب جامعہ میں کام کرنے والے جو بھی ٹیچرز ہیں اور ماشاءاللہ ان سب کو مبارکباد ہے. ان کی بڑی محنتیں بڑی کوششیں ہوتے ہیں یہاں پر، کیونکہ لڑکیوں کا ادارہ ہے. یہاں پر پورے عورتیں کام کرنے والے، ان کو سیکورٹی دیکھنے کے کام کرنے والے سب عورتیں ہوتی ہیں. اور ماشاءاللہ ان کے اندر جو ہے میں چاہتی ہوں کہ ہمارے بچیاں جو ہے پورے دنیا کے کونے کونے میں جا کر انشاءاللہ کام کریں اور دنیا کے ہر میدان میں وہ پیچھے نہ رہیں، اور آخرت کے میدان میں انشاءاللہ جنت فردوس میں اللہ تعالیٰ ان کو جگہ عطا فرمائے. اور یہ بچیاں الحمدللہ کل ان کے والدین بھی ماشاءاللہ سب پہنچنے والے ہیں، اور ان کے والدین بھی بڑے خوش نصیب ہیں جن کے بیٹیوں نے پوسٹ گریجویشن کیا. اور قریب لگ بھگ 11 سال رک کر ہاسٹل میں 11 سال رہ کر جو بچیوں نے پڑھائی حاصل کی تو الحمدللہ وہ پوسٹ گریجویشن تک فضیلت تک پہنچتے ہیں، جو کہ آخری درجے کا الحمدللہ پڑھائی ہے. پڑھائی تو کبھی کمی نہیں ہوتی، پڑھائی تو ماشاءاللہ پورے دنیا کے لیے جو ہے کہ جب ساری زندگی ہماری حیات رہنے تک کے لیے بھی پڑھائی کی کمی نہیں ہوتی. مگر ماشاءاللہ اس جامعہ میں جتنے بھی ہمارے ذمہ داران محنت کر رہے ہیں ان کو بھی بڑی مبارکبادی اور جزاکم اللہ خیر کہ میرے آنے تک میرے بچے سب کے سب جو ہے اتنا انتظار کر کے کھڑے ہوئے تھے. ان کو دیکھ کر بڑی خوشی ہو گئی. میری اللہ سے یہ دعا تھی، میرا یہ خواب تھا جو اللہ نے پورا کیا، کہ میں ہمیشہ یہ دعا اللہ سے کرتی ہوں کہ اللہ اس کو قیامت کے صبح تک جو ہے اس ادارے کو تو قائم رکھنا، اور اس کے اندر سے دین کے چمنوں کو نکالنا، دین کے فلاورز کو نکالنا. یا اللہ دنیا میں روشنی دینے والے بچے یا اللہ ہمارے بچے بن جانا. بس یہی میری خواہش تھی. ان کے ہی لیے میں نے یہ محنتیں کی اور کوششیں کی. اللہ رب العالمین نے میری محنتوں کو، میرے کوششوں کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا فرمایا. اس میں میری ساری ہیرا گروپ فیملی ہے، وہ فیملی کا بھی بہت بڑا سپورٹ رہا. آج وہ سب کے سب ان نیک کام میں وہ بھی حصے دار ہیں، وہ بھی الحمدللہ ثواب کے حقدار ہیں، نیکی کے حقدار ہیں. انشاءاللہ آئندہ کے دنوں میں اس ادارے کے اندر ہزاروں کی لڑکیاں گریجویشن، پوسٹ گریجویشن اور لا کورسز سارے کورسز کریں گے، اور بزنس کورسز کریں گے، MBA کریں گے، سب کچھ کریں گے ہمارے بچیاں. الحمدللہ ہمارے پڑھے لکھے بچیاں کو ہر جگہ دیش کے یا انٹرنیشنل کے کسی بھی ادارے میں ایڈمیشن بڑے آسان سے ملتا ہے، کیونکہ ہماری بچیاں الحمدللہ اس طرح کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، چاہے عربی کیوں نہ ہو، اردو کیوں نہ ہو، ان کا بولنا کیوں نہ ہو، ان کا انگلش کیوں نہ ہو، ان کے سب چیزیں ماشاءاللہ بہت ہی بہتر ہوتے ہیں. ایک وقت میں سوچتی تھی یا اللہ جو ہے میں ایک ہوں کہ میں عورتوں کے لیے زبان اٹھاتی ہوں، حقوق کے لیے زبان اٹھاتی ہوں. یا اللہ تو مجھے بہتر سے بہتر جو ہے توفیق عطا فرما. آج ماشاءاللہ میری ایک ایک لڑکی، میری ایک ایک بچی، اس جامعہ کی ایک ایک بچی جو ہے ماشاءاللہ ہزاروں نوہیرا کے برابر ہے. انشاءاللہ وہ جا کر کام کر رہے ہیں، اور بھی دوسرے عورتوں میں کام کر رہے ہیں، بچوں میں کام کر رہے ہیں. یہ دیکھ کر مجھے بہت ہی بڑی خوشی ہوئی. آج تو میری خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی، تو اس لیے میں نے چاہا کہ آپ سب لوگوں کو ماشاءاللہ یہ خوشی کی خبر دوں، اور آپ سب لوگوں کو بتاؤں کہ ماشاءاللہ جو ہے یہ جو ہیرا گروپ کے ذریعے ماشاءاللہ یہ ہزاروں کے طالبات جو علم حاصل کیے ہیں اور ماشاءاللہ حافظ قرآن بن رہے ہیں اور طالب علم بن رہے ہیں، عالمہ و فاضلہ بن رہے ہیں. اللہ کے فضل سے دنیا اور دین کی دونوں بھی تعلیم ماشاءاللہ ان کو مل رہی ہے. ایک وقت میں لڑکیوں کو پڑھانا غلط سمجھتے تھے، لڑکیوں کو جو ہے تعلیم دینا غلط سمجھتے تھے، مگر آج ماشاءاللہ لڑکیوں کی تعلیم میں کافی اضافہ ہو چکا ہے. آج ہمارے بچیاں دنیا کے کوئی بھی کونے میں وہ بزنس بھی کر سکتی ہیں، بہت کچھ کر سکتی ہیں الحمدللہ رب العالمین.